अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारी तालिबात, आज हम अरबी का मुअल्लम सबक नंबर 3 पढ़ेंगे। ये है हमारा आज का सबक अद्दर्सुस्सालिसु यानी तीसरा सबक, और इसमें आज हमने मुरक्कबात पढ़ने हैं। मुरक्कबात यानी कंपाउंड, ये कंपाउंड यानी मुरक्कबात। यहाँ जो हम मुरक्कबात पढ़ने जा रहे हैं वो असल में अल्फाज के मजमूए को कहना है। अल्फाज दो या दो से ज़्यादा लफ्ज़ जब आपस में मिलेंगे तो वो एक मुरक्कब बना लेंगे। तो ये चीज़ हम इधर पढ़ने जा रहे हैं, हम शुरू करेंगे। तो हम किताब की पहले पढ़ लेते हैं कि उन्होंने किताब में क्या लिखा हुआ है, उसके मुताबिक फिर हम इसको थोड़ा सा अपने लफ्ज़ों में भी समझ लेंगे। जैसा कि यहाँ देख रहे हैं आप, यहाँ लिखा हुआ दो या ज़्यादा लफ्ज़ों के, दो यानी दो या दो से ज़्यादा लफ्ज़ों के आपस के ताल्लुक़ को तरकीब कहते हैं और इस मजमूए को मुरक्कब कहते हैं, मुरक्कब कहा जाता है। यानी दो से ज़्यादा दो भी हों तो वो भी आपस में मिलके एक मुरक्कब बना लेते हैं, दो अल्फाज। और लफ्ज़ आपको पता है कि लफ्ज़ों कलिमा जो है अरबी में, कलिमा की इक़साम इसम फ़ेल और हरफ हैं। तो ये तीनों इसम फ़ेल और हरफ जो अल्फाज हैं, ये इनमें से एक हरफ भी हो सकता है, दूसरा इसम भी हो सकता है। तो इस तरह का अगर दो चीज़ें मिल जाएं, दो अल्फाज आपस में मिल जाएं, तो उनको मुरक्कब कहा जाता है। फिर वो हमें बता रहे हैं कि मुरक्कब दो किस्म का होता है, यानी नाकिस और ताम। नाकिस यानी मुरक्कब नाकिस और मुरक्कब ताम की तारीफ़ फिर वो यहाँ नीचे बताने लगे हमें कि मुरक्कब नाकिस ये वो है जिसके सुनने से ना कोई ख़बर मालूम हो, ना कोई हुक्म समझा जाए, ना ख्वाहिश, बल्कि वो एक अधूरी बात हो। जैसे रजुलुन हसनुन, कोई एक अच्छा मर्द, और किताबु रजुलिन, किसी एक मर्द की किताब। अब देखें, यहाँ एक दो अल्फाज का मजमूआ आपके सामने पेश किया गया कि रजुलुन हसनुन यानी कोई एक अच्छा मर्द, या किताबु रजुलिन, किसी एक मर्द की किताब। अब ये दो अल्फाज सुनने से कुछ समझ नहीं आ रही, बात मुकम्मल नहीं हो पा रही। यानी क्या बात है, कोई ख़बर तो हो इन अच्छे मर्द के बारे में, या मर्द की किसी एक मर्द की किताब के बारे में कोई बात और तो पता चले। आगे कोई समझ ही नहीं आ रही। ये दो अल्फाज कह के कहने वाला अगर खामोश हो जाता है तो वो एक अधूरी सी बात रहती है, सुनने वाले के ज़हन में एक तशनगी सी रहती है, उसको वो मुंतज़िर होता है कि शायद कोई बात बताई जाएगी, कोई ख़बर मालूम होएगी, लेकिन कोई बात नहीं इससे पता चलती। ऐसे अल्फाज के मजमूए को मुरक्कब नाकिस कहा जाता है। फिर यहाँ नीचे वो बता रहे हैं हमें मुरक्कब ताम का मतलब होता है मुकम्मल, कंप्लीट। ये वो है जिसके सुनने से या तो कोई ख़बर मालूम हो या कोई हुक्म या ख्वाहिश समझ में आ जाए। यानी एक बात कही जाएगी, चाहे वो दो अल्फाज का मजमूआ ही हो, दो लफ्ज़ों का कोई मरकब अगर कहा जा रहा है तो उसको उन दोनों लफ्ज़ों से बात कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है, यानी सुनने से पता चल जाएगा कि अच्छा एक बात कही जा रही है और वो उसके अंदर पता चल गया कि क्या हुई है, मुकम्मल जुमला समझ आ जाएगा। जैसे अर्रजुलु हसनुन, मर्द अच्छा है। अब यहाँ पर कहने से एक बात या एक ख़बर मालूम हुई कि फ़लाँ शख्स अच्छा है, यानी अर्रजुलु के बारे में फ़ौरन ही फटाफट ख़बर भी आ गई कि हसनुन यानी वो अच्छा है। तो जुमला कंप्लीट हो गया। मुरक्कब ताम यानी मुकम्मल एक मुरक्कब हमें सुनने को मिला और बात भी मुकम्मल हो गई, कोई तशनगी, कोई अधूरी बात नहीं है इसमें। खुज़िल किताबा, किताब ले, ये बात कहने से किताब लेने का हुक्म मालूम हुआ, यानी किताब के बारे में एक बात कही गई है कि किताब ले लो। किताब के बारे में कोई हुक्म समझ आ गई है, बात मुकम्मल हो गई है कि किसी किताब के बारे में बात की जा रही है कि इस किताब को ले लिया जाए।
رب ارزقنی، اے میرے رب مجھے روزی دے کہنے سے ایک خواہش اور التماس معلوم ہوا، یعنی رب ارزقنی ان الفاظ کے مجموعے سے ایک بات کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ دو سے زیادہ الفاظ ہیں تو بے شک دو ہیں یا دو سے زیادہ الفاظ ہیں، بات مکمل ہو گئی ہے، کمپلیٹ ہو گئی ہے، آگے کسی اور بات کی حاجت نہیں رہی کہ کوئی اور بات کہی جائے جس سے جملہ سمجھ آ جائے۔ تو مرکب تام کو جملہ یا کلام بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جملہ آپ پڑھ سکتے ہیں کہ جملے کو جب ہم جملے پڑھیں گے، یعنی جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ، تو ان چیزوں کو وہاں پر بھی دہرایا جائے گا۔ پھر یہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ مرکب ناقص جو ہے وہ کئی قسم کا ہوتا ہے۔ ایک سمجھنے والی بات یہ ہے کہ کیونکہ ہمیں مرکب ناقص پہلے پڑھنا ہے، مرکب ناقص کئی قسم کا ہوتا ہے، توصیفی، اضافی، عددی وغیرہ، جن میں سے مرکب توصیفی کا یہاں بیان کیا جاتا ہے، باقی مرکبات ناقصہ نیز جملے کا بیان آئندہ ہوگا۔ ٹھیک ہے، ہم اس بک میں ہمیں مرکب توصیفی پہلے وہ ہمیں پڑھانا چاہ رہے ہیں، تو ہم بھی اسی کو پہلے اسٹڈی کرتے ہیں۔ مرکب توصیفی کی پہلے تعریف دیکھ لیتے ہیں کہ مرکب توصیفی کا نام، جیسے کوئی صفت کی کوئی بات ہو رہی ہوگی مرکب توصیفی میں، تو ایسا ہی ہے۔ یہاں پر اس کی تعریف بیان کر رہے ہیں کہ جس مرکب میں دوسرا لفظ پہلے کی صفت بتائے، یعنی دوسرا لفظ جو ہے وہ، یعنی اس کا مطلب کہ دو لفظ ہوں گے اس میں نا، دو بھی ہو سکتے ہیں، دو سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، لیکن شروعات ہماری دو لفظوں کے ساتھ ہی ہم نے کرنی ہے پہلے اس لیول میں، کہ جس مرکب میں یعنی دو الفاظ کا کوئی مرکب ہے اور جو دوسرا لفظ ہے وہ پہلے لفظ کی صفت بتا رہا ہے، ٹھیک ہے، صفت بتائے، یعنی دوسرا لفظ جو ہے وہ صفت ہوگا، اور پہلا لفظ کو کیا ہوگا اس کے آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا نام لیا جا رہا ہے۔ کہ دوسرا لفظ پہلے کی صفت بتائے وہ مرکب توصیفی ہے، جیسے رجل صالح، کوئی ایک نیک مرد۔ تو اب دیکھیں اس مثال میں لفظ صالح لفظ رجل کی نیکی کی صفت بتاتا ہے، یعنی صالح لفظ جو ہے یہ ایک صفاتی لفظ ہے، ایک صفت بتا رہا ہے رجل کی، رجل یعنی مرد، کوئی ایک مرد ہے، اس کی صفت بتائی جا رہی ہے کہ نیک، ٹھیک ہے، نیک مرد، اس کے لیے صفت، دوسرا لفظ جو انہوں نے کہا تھا نا کہ دوسرا لفظ پہلے لفظ کی صفت ہوتا ہے، تو اس کی صفت بتائی جا رہی ہے کہ آدمی کی صفت بتائی جا رہی ہے نیک آدمی۔ اسی طرح مرکب توصیفی میں پہلا جز اسم ذات ہوتا ہے، یعنی پہلا جز جو ہوتا ہے، یعنی پہلا جو اسم ہوتا ہے، جیسے رجل ہے ہمارے پاس، اس کو دیکھ لیتے ہیں اوپر والے کو کہ رجل ہے جیسے، تو مرکب توصیفی میں پہلا جز جو ہوتا ہے یعنی پہلا اسم جو ہوتا ہے وہ اسم ذات ہوتا ہے۔ اسم ذات یعنی کہ جاندار اور بے جان چیزوں کی ذات کا نام ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کوئی چیز ہوگی، کوئی ٹھوس چیز ہوگی جس کو بیان کرنے سے آپ کے ذہن میں یا تو اس کی شبیہ آ جائے گی، یا پھر آپ کو ذہن میں اس کا کوئی بھی اس کا حیولہ جیسا آپ کا بن سکتا ہے اس کو بولنے سے، پہلا اسم کو نا۔ تو اور دوسرا اسم جو ہوتا ہے وہ صفت، اس کے لیے صفت ہوتا ہے، ہوتے دونوں اسم ہی ہیں۔ تو دیکھو اوپر کی مثال میں رجل اسم ذات ہے اور صالح اسم صفت ہے، ٹھیک ہے، یعنی رجل سے مراد جب کہا گیا